सऊदी अरब के बारे में सुनो, क्या बोलेंगे, बहुत बोलेंगे चचा। अतराफ व अकनाफ रहने वाले नए वाक़ियात को सामने रखकर अगर कानून बनाना है, तब भी उन कानूनों को बनाने के लिए कुरान का दामन थामना पड़ेगा। अब पता नहीं, अभी करीब में आई बात कि जजीरतुल अरब में, सऊदी अरब ज्यादा नहीं कहता, जजीरतुल अरब कहता हूँ, बतौर खास हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी दामन बरकातुहुम का ये इज्तिहाद है जो सही है। मैं अक्सर यही लफ्ज कहता हूँ, कभी कभी समझाने के लिए कहता हूँ, जजीरतुल अरब का कैपिटल जो रियाद है, कल की न्यूज है कि वहां अब शराब का दुकान भी शुरू हो गया है। ताज्जुब की बात नहीं, ताज्जुब की बात नहीं, ताज्जुब की बात नहीं। अगर यही दुकानें 100-150 साल पहले खुलती तो तब ताज्जुब की बात थी। अब इन दुकानों का खुलना ताज्जुब नहीं, आसारे क़ियामत है। सब होगा अरब में, सब होगा, शराब होगा, शबाब होगा, जुल्म होगी, ज़ियादती होगी, बुज़दिली होगी, हरमैन की बेहुरमती होगी, हलाकुल अरब। ये एक जुमला मेरे नबी ने बयान कर दिया, इसकी तशरीह जितने उलमा मिलकर करें सब अरब पर सादिक आती है। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ, अगर कोई जाकर अरब का कान छेदता है, क्योंकि वहाँ के कुछ चमचे यहाँ हैं और यहाँ के उलमा की तकरीरों को वहाँ की हुकूमत तक पहुँचा रहे हैं। अब वहाँ की हुकूमत उन उलमा के पासपोर्ट पर सील डालती है जो वहाँ के हुकूमत के हालात पर यहाँ बात करते हैं। अब मुझे कोई फिक्र नहीं है, ऐसे कई उलमा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज इसका फर्ज भी अदा हो चुका है, कई मर्तबा हाजिरी हो चुकी है। एक जियारत और दीदार के लिए हालात और हक को छुपा दूं, ये मुझसे हो नहीं सकता। अरब के अंदर सब होगा प्यारे, सब होगा, सब होगा। आपको सुनकर ताज्जुब होगा। एक मर्तबा मैं उम्रे में गया था तो वहाँ एक साहब से मैंने कहा कि भाई जरा यहाँ के दोस्त अहबाब को आप तस्कील करो कि हमारे मुल्क और पड़ोसी बहुत ज्यादा दूसरे मुमालिक में मुसलमानों की माली हालत बहुत खराब है, वो सिर्फ अरब अगर ज़कात निकाल दे दूसरे मुल्कों में एक मुसलमान भी गरीब नहीं रहेगा। तो वो मौलाना कहने लगे, मौलाना क्या कहूँ मैं आपको कि इस मुल्क के और इसके अतराफ व अकनाफ रहने वाले मुमालिक के लोग अब ज़कात के हुक्म पर अमल करना तो दूर की बात कि ज़कात को जानते भी नहीं। बात तो पक्की है। हमारे साबिक इमाम साहब तशरीफ लाए हैं, दूसरे हजरात बैठे हैं। अरब में कौन गरीब है प्यारे, कौन गरीब है? ओमान में कौन गरीब है? बहरैन में कौन गरीब है? दुबई में कौन गरीब है? दम्माम में कौन गरीब है? कतर और शारजा में कौन गरीब है? अल्लाह ने इनको इतनी दौलत, इतनी दौलत, इतनी दौलत अता फरमाई है। अगर अल्लाह ताला अब करीब में दुनिया का खात्मा करने वाले हैं, 150-200 साल भी शायद दुनिया की उम्र अब बाकी नहीं है। अगर अल्लाह ताला 1 करोड़ साल फिर दुनिया को उम्र अता कर दे, दुनिया का हर मुल्क नुकसान में जा सकता है, लेकिन जजीरतुल अरब को कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। अल्लाह ऐसी दौलत के खजाने उस जमीन के अंदर से उबाल रहे हैं। दस्तूर पे बात करते करते आ गया, मामूली दौलत है, मामूली दौलत है, लेकिन
آپ لوگ سوچتے ہوں گے کہ حضرت اتنے بڑے ملک کے اتنے بڑے بادشاہان دین سے ایسا دور کیوں ہوں؟ اس کا جواب بھی سن لو۔ آدمی کا معیار جیسے ہوگا، حشر کے میدان میں حساب بھی ویسے ہوگا۔ جتنا چھوٹا حساب اتنا کم، جتنا بڑا حساب اتنا بڑا۔ بات لمبی ہو رہی ہے، آج ارادہ کیا کہ جلدی ختم کرو، سنتے جاؤ۔ حضرت عمر، جو آدمی جتنا بڑا ہوگا اس کا حساب اتنا ہی زیادہ ہوگا، چاہے نیک ہو کہ برا ہو، حساب برابر ہوگا۔ وہ بھی مسئلہ جب حکومت کا آتا ہے، حساب اللہ کے دربار میں ضرور ہوگا۔ حکومت نہیں، خدا معاف کر دیں گے، اگر اللہ تعالیٰ حکومت دیا تو حساب ضرور لیں گے۔ حضرت عمر، جن کے انتقال کے 10 سال کے بعد ان کے بیٹے نے خواب میں دیکھا عمر کو، عبداللہ ابن عمر نے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیشانی سے پسینہ پوچھتے ہوئے آ رہے ہیں، تو بیٹے نے ابا سے پوچھا، ابا جان، ہر دن میں اس انتظار میں تھا کہ آج ابا کی زیارت ہوگی، آج ابا کی زیارت ہوگی، آج ابا کی۔ یہاں تک کہ 10 سال گزر گئے، ابا دیدار نہیں ہوا۔ آج الحمدللہ زیارت ہوئی، آپ پسینہ پوچھ رہے ہیں، کیا بات ہے ابا؟ تو حضرت عمر نے کہا کہ بیٹے، 10 سال سے میں عرب کی 10 سالہ حکومت کا حساب دے کر ابھی فارغ ہو کر آ رہا ہوں۔ یہ بڑی بڑی کرسیوں میں بیٹھنے والے اسلامی ممالک میں کیا سمجھتے ہیں؟ کعبۃ اللہ کی نسبت سے تمہاری مغفرت ہو جائے گی، مسجد نبوی اور گنبد خضرا اور روضہ اقدس کی نسبت سے تمہاری مغفرت ہو جائے گی۔ یہ 2 مقدس مقامات کی نسبت سے ممکن ہے کہ نماز کا حساب نہ ہو یا دوسرے اعمال کا حساب نہ ہو، ورنہ سوال جب راجنیتی کا خدا کریں گے، نہ محمد بن سلمان بچیں گے، نہ محمد جو اس وقت بادشاہ ہے وہ بچیں گے، کیونکہ جزیرت العرب ریاض میں شراب کی دکانیں، اللہ اکبر، آج عرب بھی دستور کے مطابق نہیں چل رہا ہے۔ دوسرے ملکوں کا کیا کہنا؟ جب ملک دستور سے ہٹ جاتا ہے، وہ ملک ہمارا ہو کے کسی کا، وہ ملک برباد ہونے میں دیر نہیں لگتا۔ آج ہمارے ملک کے جو حالات اس وقت 2023 and 4 and 5 اور بیاگ جاؤ کہ 22 21 ان سالوں میں ہمارے ملک کے جو حالات خراب ہوئے ہیں، میں کہتا ہوں دستور کا صحیح استعمال نہ کرنے کی سزا ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت پیاری بات، بہت اہم بات۔ جہاں تک جزیرت العرب سعودی عرب کا دستور ہے، میں تو صاف کہتا ہوں کہ وہاں مزید کوئی دستور بنانے کی ضرورت نہیں۔ قرآن جس ملک میں اترا، اس ملک کا دستور قرآن نہ ہو تو پھر کیا ہوگا؟ ہاں، کچھ مزید قوانین بنانے پڑتے ہیں جو چلتے چلتے زمانے میں نئے طریقے سے پیدا ہوتے ہیں، تو ان چیزوں کے لیے وہاں بھی قانون بنانا پڑتا ہے۔ پھر بھی میں پوری ضمانت کے ساتھ کہتا ہوں کہ جزیرت العرب میں نئے واقعات کو سامنے رکھ کر اگر قانون بنانا ہے، تب بھی ان قانونوں کو بنانے کے لیے قرآن کا دامن تھامنا پڑے گا۔ اب پتہ نہیں، ابھی قریب میں آئی بات کہ جزیرت العرب میں، سعودی عرب زیادہ نہیں کہتا، شراب کی